अम्बिऊनी, इसमें ये नून जो है किसका है? नून है और ये या मफूल बिही, या ज़मीर मफूल बिही है। तो हमारे पास अम्बिऊ बरवज़्न है अफ़गिलू, अफ़अलू, हुरूफ़ असली किया बना नून बा हमजा, नून बा हमजा। हफ्त अक़साम में क्या है? तकम सुलासी लफीफ मफरूद, महमूदुल लफ़ा। शश अक़साम में क्या है? महमूदुल्लाह में शश अक़साम सुलासी मजीद। सुलासी मजीद कुल कितना बाब है? 12 बाब। सुनाओ। बाबी फ़ाल अकरम इकरम इकरामन, बाबी तफ़ील सरफ़ सरफ़ तशरीफ़न, बाबी मुफ़ाअल ज़रब ज़रब ज़रबतन, बाबी तफ़ाउल तसरफ़ तसरफ़ तसरफ़न, बाबी तफ़ाउल तज़ारब तज़ारब तज़ारबन, बाबी इफ्तिगाल इक्तसब इक्तसब इक्तिसाबन, बाबी इन्फ़िआल इंसरफ़ इंसरफ़ इंसिराफ़न, बाबी इस्तिक़बाल इस्तख़राज इस्तिख़राजन, बाबी इफ़इलाल इहमार अहमर इहमिरान, बाबी इफ़इलाल इहमार अहमर इहमिरान, बाबी इफ़इलाल इजलवद इजलव इजलवादन, बाबी इफ़इलाल इहदाद इहदाद इहदाद। अच्छा, ये कौन सा बाब है? बाबी फ़ाल। बाब इफ़ाल सर्फ़ सग़ीर। अम्बा युंबि इम्बा अन मुंबि उम्बि युंबा इम्बा अन बदा मुंबा लम युंबि ला युंबा ला युंबि ला युंबा ला युंबा ला युंबा अन युंबा अन अलम उम्बि लितुंबा ला युंबि ला युंबा वन नहीं ला तुंबि ला तुंबा ला युंबि ला युंबा अदर फिल मुंबा अन युंबा। अनबिऊनी, अनबिऊ ये कौन सा सिगा है? जम मुज़क्कर अम्र हाज़िर मालूम। अम्र हाज़िर मालूम की गर्दान करें। अम्बि अम्बिआ अम्बिउ अम्बिआ अम्बि। अच्छा, ये इसमें यनबई की तरह यनबई, तो अनबिऊनी को अम्बिऊनी भी पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे? अम्बिउ। इसको हमने इकलाब कहा था, इकलाब। अनबिऊनी को अम्बिऊनी। वकुला, कुला ये असल में कुला कुला असल में कुला कुला बरवज़्न है उफ़उला। हुरूफ़ असली हमज़ा काफ लाम, हमज़ा काफ लाम। हफ्त अक़साम में महमूद अल्फा। शश अक़साम सुलासी मुजर्रद। कितना बाब है? 6। सुनाओ। ज़रब यज़रिबु फ़अल यफ़अल नसर यंसुरु फ़अल यफ़अल फ़तह यफ़तहु फ़अल यफ़अल समिअ यस्मअु फ़अल यफ़अल फ़तह यफ़तहु फ़अल यफ़अल हसिब समिअ यस्मअु फ़अल यफ़अल हसिब यहसिबु फ़अल यफ़अल फ़अल शरफ़ यशरफ़ु फ़अल यफ़अल। ये कौन सा बाब है? नसरा यंसुरु, नसरा यंसुरु। अच्छा, सर्फ़ सग़ीर। अकला यअकुलु अक्लन फ़हुव आकिलुन व उकिला युकलु अक्लन फ़ज़ाका मअकूल लम यअकुल लम युकल ला यअकुल ला युकल ला यअकुल ला युकल ला यअकुलन ला युकलन ला यअकुलन युकल अमर मिन कुल तुकल यकुल युकल वन। अच्छा, कुला ये कौन सा सिगा है? सिगा तस्निया मुज़क्कर हाज़िर और हाज़िर मालूम। अम्र हाज़िर मालूम की गर्दान करें। कुल कुला कुलू कुली कुला कुलना। कुला कुल कितने सिगे बनते हैं? 2 सिगे। नंबर 1 सिगा तस्निया मुज़क्कर हाज़िर और हाज़िर मालूम, सिगा तस्निया मुअन्नस हाज़िर और हाज़िर मालूम। अम्र हाज़िर मालूम। और तीसरा वक़्त बनून तकीद खफीफा की गर्दान करो। कुलन कुलून कुलेन, कुलन कुलून कुलेन। कुलन को हर तवक़ुफ़ में कुला पढ़ना भी जायज़, कुला पढ़ना भी जायज़ है, लेकिन वो तस्निया नहीं है बल्कि वो वाहिद मुज़क्कर। अच्छा, इसमें कौन सा कानून लगा? जी अमन उमिन ईमान, अमन उमिन ईमानन वाले कानून के तहत हमने एक फ़ायदा लिखा था, मगर कुल खुज़ और मुर ये शाज़ है। कुल असल में कुल, मुर असल में मुर और खुज़ असल में खुज़ होना तो ये चाहिए था कि उसमें आमना उमिना ईमानन वाला कानून के तहत हम उस दूसरे हमजा को वाव के साथ तब्दील कर देते। इसलिए वो कानून यही था कि 2 हमजे आ जाए, पहला साकिन दूसरा मुतहर्रिक हो, तो ये दूसरा साकिन हमजा को मकाबल हरकत के मुवाफिक हर्फ इल्ला से तब्दील करना वाजिब है। लेकिन हम इसमें ये दोनों हमजे जो है ये हज़फ करेंगे और उसको कुला पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे? खुज़ असल में खुज़ खुज़ू। अच्छा, खुज़ू असल में खुज़ू खुज़ू। बरवज़्न है उफ़उलू,
حروف اصلی حمزہ خا زال سے اقسام محمود الفا شش اقسام ثلاثی مجرد کتنا باب ہے 6 کون سا باب ہے نصر ینصر صرف صغیر اخذ یاخذ اخذا فهو اخذ واخذ یؤخذ اخذا فذاك ماخوذ لم يؤخذ لم یاخذ لم يأخذ لم يؤخذ لا يأخذ لا يؤخذ لا يأخذ لا يؤخذ لا يأخذن لا يؤخذن لا يأخذن اچھا یہ کون سا صیغہ ہے صیغہ جمع مذکر حاضر امر حاضر معلوم امر حاضر کی گردان کرو اخذ اخذ اخذا خذ خذا خذو خذی خذا خذنا خذنا خذو اچھا یہ اصل میں خذو تھا اس میں کون سا قانون لگا امن امن ایمان امن امن ایمان والے قانون کہتے ہیں یہی یہاں پر بھی ہم یہ کہیں گے کہ دونوں حمزے کو ہم حذف کریں گے تخفیف کے لیے تو خذو پڑھیں گے کیا پڑھیں گے سل اصل میں اسأل اسأل بروزن افعل حروف اصلی حمزہ سین حمزہ لام سین حمزہ لام ہفت اقسام محمود العین شش اقسام ثلاثی مجرد کتنا باب ہے 6 کون سا باب ہے سمع یسمع سمع یسمع سمع یسمع آپ نے قاعدہ پڑھا ہے لیجیے فتح یفتح فتح یفتح صرف صغیر سأل سأل يسأل سألا فهو سائل يسأل سألا فذاك مسؤول لا يسأل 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 يسأل الأمر اسأل اسأل الأمر اسأل یہ کون سا صیغہ ہے ثالثیہ واحد مذکر امر حاضر معلوم تو پھر امر کا پہلا صیغہ کس طرح بنے گا اسأل تو پھر یہ غلط ہے الامر من حسل اچھا سل اصل میں اس ال تک کون سا قانون لگا کہ سل بن جائے وہ تب لگتے ہیں جب دو حمزے ہو ایک جگہ پر رأسن بوسن زیبن والا تب لگتے ہیں کہ حمزہ ساکن ہو اور مقابل حرکت کو موافق حرف علت سے تبدیل کریں گے اس کے علاوہ محموز والے قوانین میں کون سا قانون لگتا ہے یسل والا قانون کس طرح تھا جب نہیں لگتا سال والا کس طرح ہے تو بنا بان کون سا قانون لگتا ہے یس ال قانون سناؤ جب حمزہ چیزوں کے بعد حمزہ کو حرف کر رہا ہوتا ہے اس کا حرکت مقابل کو دینا ہوا ہے جب حمزہ ساکن ہے جب حمزہ متحرک ہے اور اس کا قبل ساکن ہے صحیح تو اس حمزہ کی حرکت کو نقل کر کے مقابل کو دیا اور حمزہ کو پھر حذف کریں گے اور حمزہ جو ہے مباد کے متحرک ہونے کی وجہ سے گر گیا تو کیا بنا سل بنا کون سا صیغہ ہے صیغہ واحد مذکر امر حاضر معلوم فدرؤ بروزن فعلوا حروف اصلی دال را حمزہ ہفت اقسام محمود اللام شش اقسام ثلاثی مزید کون سا باب ہے باب افعال باب افعال اچھا ادرؤ بروزن افعلو صرف صغیر ادرا یدرا ادرا ان ادرا یدرا ادرا ان وذاك مدرا لا لم يدرا لا يدرا لا يدرا لا يدرا لا يدرا لا يدرا ان لا يدرا ان الامر منه ادري لتدرا لا يدرا ليدرا ولا يان لا تدري لا تدرا لا يدري لا يدرا حذف من مدرا مدرا ان مدرات اچھا ادرؤ یہ کون سا صیغہ ہے صیغہ جمع مذکر غائب معلوم
ماضی معلوم کی گردان ادرا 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 ادرات ادراتا ادرانا ادراتا ادراتم ادراتم ادرات ادراتم ادراتم ادرات وَاسْأَلُوا اصل میں اسألوا بروزن ہے حروف اصلی ہفت اقسام شش اقسام کتنا باب ہے کون سا باب ہے فتح یفتح کون سا صیغہ ہے امر حاضر